बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ तमाम तर लोग खैर आफियत से होंगे। एक नई वीडियो में खुश आमदीद करूँगा। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर भर से चंद अहम अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहले तो अरादगे मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से, जो कि जमीयत उलमा इस्लाम फेक के सरबराह हैं, उनकी जानिब से एक हंगामी वीडियो पैगाम जारी किया गया, जिसमें उन्होंने तस्दीक की है कि वो हुकूमत और जो कलदम अवामी एक्शन कमेटी है उसके दरमियान जो सालसी का किरदार है वो अदा करने के लिए तैयार हैं और वो इस पेशकश को कबूल करते हैं। उनकी जानिब से एक बात कही गई जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के कौन मेम्बरान हैं, उन्होंने ये दरख्वास्त की थी कि जो आप हुकूमत और हमारे दरमियान सालसी का किरदार अदा करें तो उसको कबूल करते हैं। दूसरी बात, जो सबसे अहम बात उन्होंने की, उन्होंने ये कहा कि चूँकि उनको ये सालसी का किरदार अदा करने के लिए, दोनों फ्रीकैन से बात करने के लिए उनको कुछ वक्त दरकार होगा, लिहाजा उन्होंने अवामी एक्शन कमेटी से ये दरख्वास्त की कि वो अपने धरने को जो है वो ख़त्म करें और कुछ ना कुछ जो है वो अपनी तरफ से जो है वो एक पॉजिटिव मैसेज दें, कुछ ना कुछ तहम्मुल का मुज़ाहरा करें ताकि जो है वो बातचीत को आगे बढ़ाया जा सके। अब अगर बात कर ली जाए हाल ही में कलदम होने वाली जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की, तो आज के दिन यानी कि 23 जून को उनकी जानिब से कहा गया था कि अगर 23 जून तक हमसे हुकूमत की जानिब से अगर हमारे साथ रब्ता ना किया गया, हुकूमत ने अगर किसी किस्म की जो हमारे मुतालबात हैं उन पर अमल दरामद ना किया, तो उसके बाद हम अगला लाए अमल देंगे और अगला लाए अमल मुमकिन तौर पर मुजफ्फराबाद की जानिब लॉन्ग मार्च होगा। अब इस सिचुएशन के अंदर जब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने रात के हंगामी एक मैसेज जारी किया, एक पैगाम जारी किया, जिसमें उन्होंने सालसी की पेशकश को तो वो कबूल किया, लेकिन जो उन्होंने शर्त रखी है, जो उन्होंने बात की है, वो ये रखी है कि जो अवामी एक्शन कमेटी है वो अपना धरना जो है वो ख़त्म करे, अपना एहतजाज जो है वो उसको मौखर करे। अब इस सूरत हाल के अंदर बहुत से ऐसे सवालात में सोशल मीडिया पर देख रहा था जिनका ताल्लुक शायद कलदम जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी से था, और दीगर सोशल मीडिया सार्फिन भी ये सवाल कर रहे थे कि इन केस अगर जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी इस सूरत हाल के अंदर अपना जो एहतजाज या धरना है उसको ख़त्म करती है, तो फिर एहतजाज के अंदर जो मौजूद लोग हैं और बहुत से लोग हैं जिनके ऊपर FIRs हैं या मुख्तलिफ किस्म के मुकदमा दर्ज हो चुके हैं, तो क्या फिर उनकी गिरफ्तारी की या गिरफ्तार ना होने की ज़मानत मौलाना फजलुर रहमान साहब क्या दे सकेंगे? ये सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से जो है वो मुख्तलिफ सवाल जो है वो सामने रखे गए थे। अभी इस सूरत हाल के अंदर चूँकि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से जो मौक़िफ़ था वो सामने आ गया। अब देखना यह है कि जो अवामी एक्शन कमेटी है, क्योंकि आज के रोज़ उनने अपना अगला लाए अमल देना है, तो उनकी जानिब से क्या लाए अमल जो है वो सामने रखा जाता है। क्या वो इस सालसी की जो एक पेशकश कबूल की गई है इसको आगे बढ़ाएंगे और जो मौलाना फजलुर रहमान साहब को एज ए गुड विल जेस्चर वो अगर अपना एहतियाज या जो धरना है वो ख़त्म नहीं भी करते, तो उसको जो लॉन्ग मार्च की कॉल वो देने जा रहे हैं या शुरू करने जा रहे हैं उसको वो एटलीस्ट मौखर तो कर सकते हैं। बहरहाल जो अवामी एक्शन कमेटी का जो आज एक अलामिया जारी होगा, जो एक इजलास होगा, उसके बाद जो फैसला होगा वो फिर देखने वाला होगा, क्योंकि आज का दिन बड़ा ही अहमियत का दिन करार दिया जा रहा है कि अगर अवामी एक्शन कमेटी मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो इस पेशकश है उसको कबूल नहीं करती और लॉन्ग मार्च की कॉल देती है, तो फिर सूरत हाल आज़ाद कश्मीर के अंदर क्या होगी। दूसरी जानिब IG आज़ाद कश्मीर लियाकत अली मलिक साहब, उनकी जानिब से एक वीडियो पैगाम जारी किया गया जिसमें उन्होंने आज़ाद कश्मीर की जो मजमूई सूरत हाल है उस पर गुफ्तगू की, वो आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि जो अवामी एक्शन कमेटी के कोर मेम्बरान हैं उनको जो अवामी एक्शन कमेटी है उसको छोड़ने का सिलसिला भी जारी है। तीसरे कोर मेम्बर इफ्तिखार ज़मान साहब, जिनका बाग से ताल्लुक़ है, वो भी ताजर बरदरी से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने भी रात के एक मैसेज जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि उनका मुस्तकबिल में कलदम अवामी एक्शन कमेटी से किसी किस्म का ताल्लुक़ या वाबस्तगी नहीं होगी और किसी किस्म की सरगर्मी में जो मुस्तकबिल के अंदर होगी उसमें वो शिरकत नहीं करेंगे। तो इससे पहले हमने देखा था कि अंजम ज़ुमान अवान साहब, अमजद एडवोकेट साहब और फिर इफ्तिखार ज़मान साहब, जिनका ताल्लुक बाग से है, उन्होंने जो ऐलान ला ताल्लुकी कर दिया है कलदम अवामी एक्शन कमेटी के साथ। अब मैं बात कर रहा था जो IG आज़ाद कश्मीर है, कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक साहब, उनके बारे में उन्होंने ये कहा कि जो अवामी एक्शन कमेटी है उसका जो एहतजाज है वो रावला कोर्ट के अंदर जारी है। ये बात तो ठीक है, बिल्कुल जायज़ है, लेकिन उन्होंने वरी नेक्स्ट जो उन्होंने कहा कि उनके पास इतलात हैं कि जो अवामी एक्शन कमेटी का इस वक्त धरना चल रहा है उसके अंदर कुछ शरपसंद और मुसल्लह जो अफराद हैं वो मौजूद हैं और वो गाहे बगाए सिक्योरिटी फोर्सेज पर जो है वो हमलावर होते हैं, उनको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं। और उनकी इतलात के मुताबिक उन्होंने ये कहा
کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے احتجاج کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے احتجاج کے اندر بہت سے معصوم لوگ بھی شامل ہیں جن کو شاید ورگلا کر یا بلا پھسلا کر لایا گیا تھا۔ انہوں نے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان سے رابطہ کیا، اور جب ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، جب انہیں دیکھا کہ جو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے سٹیج سے ریاست مخالف یا اس طرح کی گفتگو کی جا رہی ہے، تو انہوں نے پھر جو ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں سے رابطہ کیا اور انہوں نے ان کو گھر جانے میں یا واپسی میں ایک ہیلپ یا سپورٹ فراہم کی۔ یہ بات آئی جی آزاد کشمیر کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک صاحب کی جانب سے کی گئی ہے۔ دوسری جانب اگر آزاد کشمیر کی اوورآل سچویشن کے حوالے سے آپ کو بتاؤں تو آزاد کشمیر کی مجموعی صورتحال جو ہے وہ مکمل طور پر جو شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام ہڑتال ہے وہ تاحال جو ہے وہ جاری ہے۔ 15واں روز جو ہے وہ گزر چکا ہے۔ انٹرنیٹ سروس خطے کے اندر مکمل طور پر معطل ہے۔ موبائل سروس کہیں کہیں کام کر رہی ہے، لیکن پونچھ کے کچھ علاقوں میں جو ہے وہ موبائل سروس بھی کام نہیں کر رہی۔ اوورآل اگر بات کر لی جائے تو آزاد کشمیر کے بیشتر پیٹرول پمپس پر پیٹرول بھی جو ہے وہ نایاب ہو گیا ہے۔ لمبی لمبی قطاریں جو ہے وہ لگ گئی ہیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ آزاد کشمیر کے اندر بند ہے۔ جو تمام تر انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ ہیں وہ مکمل طور پر جو ہے وہ کھلے ہوئے ہیں، لیکن تجارتی سرگرمیاں جو کاروباری سرگرمیاں ہیں وہ مکمل طور پر معطل ہو کر رہ گئی ہیں۔ جو انتظامیہ ہے اس کی جانب سے بارہا یقین دہانی کروائی گئی تھی جو تاجر برادری ہے کہ وہ اپنا جو کاروبار ہے اس کو دوبارہ سے شروع کریں، ان کو ہر قسم کی جو ہے وہ سہولت فراہم کی جائے گی، لیکن ڈینائی کیا تمام تر جو تاجر برادری نے، اور ان کا ایک ہی موقف تھا کہ انہوں نے اپنی مرضی سے تمام تر بازار تمام تر مارکیٹس بند کی ہوئی ہیں اور وہ اس کو کھولیں گے بھی اپنی مرضی سے، یعنی کہ انہوں نے لنک کیا ہے انڈائریکٹلی کالعدم ہونے والی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی کال سے کہ جب تک ان کی جانب سے نہیں کہا جاتا تب تک جو ہے وہ کسی قسم کی جو ہے وہ کاروباری سرگرمی کو جو ہے وہ شروع نہیں کیا جائے گا۔ دوسری جانب آزاد کشمیر کے اندر جو سیاسی سرگرمیاں ہیں ان میں بھی تیزی آ رہا ہے، گو کہ جو اگر کمپیئر کیا جائے اس کے پچھلے 5 سالوں میں یعنی کہ 2021 کے انتخابات سے تو اس طرح کی سرگرمیاں نہیں ہیں، لیکن جو انتخابات کی سرگرمیاں ہیں کسی حد تک شروع ہو چکی ہیں۔ نون لیگ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ جب 37 حلقوں کے انہوں نے ٹکٹس جاری کیے امیدواروں کو، تو اس کے بعد نون لیگ کے اندر جو بہت سے امیدوار تھے وہ کھل کر سامنے آ گئے، اختلاف سامنے آ گیا ہے اور ان کی جانب سے یہ شکوہ کیا گیا ہے کہ ان کا جو ٹکٹوں کی تقسیم ہے نون لیگ کی جانب سے وہ میرٹ پر نہیں کی گئی۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے فی الحال جو ہے وہ ٹکٹوں کی تقسیم نہیں کی گئی۔ اسی طرح تحریک انصاف ہے جو کہ اس کی جو پارٹی رجسٹریشن ہے وہ منسوخ ہو چکی ہے، بطور آزاد امیدوار ان کے جو ہے وہ انتخابات میں حصہ لیں گے، لیکن اس کے باوجود بھی ابھی تک جو ٹکٹ ہیں وہ فائنل نہیں کیے گئے، نہ تو پیپلز پارٹی کی جانب سے نہ تحریک انصاف کی جانب سے۔ اس حوالے سے بھی جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ کے ساتھ گائے شیئر کرتے رہیں گے۔ جانے سے پہلے چونکہ مظفر آباد کے اندر دفعہ 144 کا جو نفاذ تھا وہ برقرار تھا اور اس میں 10 روز کی توسیع کی گئی تھی، ساتھ ہی ساتھ راولا کوٹ کے اندر جو کرفیو نافذ کیا گیا تھا شہر کے اندر، یعنی کہ راولا کوٹ شہر کے اندر، وہ بھی تاحال برقرار ہے اور نافذ العمل ہے مکمل طور پر۔ آج یہ دیکھنا ہوگا کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جس کو حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے جو ہے وہ کالعدم قرار دیا گیا تھا، اس کی جانب سے کیا کال سامنے آتی ہے۔ کیا مظفر آباد کی جانب لانگ مارچ کو شروع کیا جائے گا یا پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے جو ایک آفر دی گئی تھی اس کو قبول کیا جائے گا اور ایٹ لیسٹ جو ایک لانگ مارچ ہے اس کو مؤخر کر کے جو دھرنے کی موجودہ صورتحال یعنی کہ موجودہ حالت میں جہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں ادھر ہی بیٹھے رہتے ہیں اور پھر اگلے جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے کوئی لائحہ عمل ہے یا کوئی طرح کی حکمت عملی ہے اس کا انتظار کیا جاتا ہے۔ آزاد کشمیر میں انٹرنیٹ سروس کے حوالے سے کیونکہ بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، تو انٹرنیٹ سروس تب تک بحال یا اس کو مکمل طور پر جو ہے وہ اس کی معطلی ختم نہیں کی جائے گی جب تک آزاد کشمیر کی جو موجودہ صورتحال ہے یہ ختم نہیں ہوتی۔ حکومت اور آزاد کی کشمیر کے اندر موجود جو یہ جو مختلف جو دھرنے چل رہے ہیں ان کے مذاکرات نہیں ہوتے اور حالات جو ہے وہ نارمل نہیں ہوتی، تب تک آزاد کشمیر کے اندر انٹرنیٹ سروس بہتر نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ کے ساتھ گائے شیئر کرتے رہیں گے۔ ویڈیو اچھے لگے تو کمنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی رائے لازمی دینی ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔